बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं फ़हीम अब्बास, मेरे साथ हैं उज़्मा एजाज़ ख़ान और हम दोनों आपको न्यूज़ कैफ़े में खुश आमदीद कहते हैं। जी हाँ नाज़रीन, एक नई सुबह के साथ और दिन के नए आगाज़ के साथ हम हाजिर खिदमत हैं। जैसे कि हफ़्ते का पहला दिन है, छुट्टी गुजार के सारे लोग अपने अपने कामों पे निकल रहे होंगे, कुछ निकल चुके होंगे। जब हफ्ते इतवार की छुट्टी आती है, कुछ लोगों के पास एक छुट्टी होती है जो कि इतवार की होती है, कुछ लोगों के पास 2 छुट्टी होती है, तो एक फ्रेशनेस सी फीलिंग आती है। जब आप सुबह उठते हैं तो एक नए अज़्म के साथ, एक नए इरादे के साथ, एक नई मोहब्बत के साथ दिन का आगाज़ करते हैं। तो दुआ यही करते हैं कि जो सबके काम है वो इस नए दिन के साथ, हफ्ते के नए दिन के साथ, नई शुरुआत अच्छी वाइब्स के साथ हों। एग्जैक्टली और पता है क्योंकि इस दफ़ा 1-2 छुट्टियां ज़्यादा हो गई, तो इतने दिनों बाद जो है जब आप काम शुरू करने जाते हैं तो आपका दिल भी नहीं कर रहा होता। बिल्कुल आपने सही हाँ, कहा। तो ये भी बड़ी हिम्मत के साथ जो है ना वो बाहर निकलने वाली बात है। आज मुझे खुद भी ये अंदाज़ा हो रहा था, सुबह सुबह उठने में मुझे तो काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हुई, क्योंकि 3-4 दिन में सारी रूटीन जो है वो बदल गई। क्योंकि बहुत सारे ऐसे काम होते हैं जो पेंडिंग होते हैं और आप छुट्टियों में कर रहे होते हैं, और क्योंकि जब एक आपकी रूटीन बनी हुई होती है तो आपका दिल करता है कि आप, क्योंकि हम लोग जैसे बहुत सुबह उठते हैं तो दिल करता है कि थोड़ा सा ज़्यादा सो जाएं छुट्टी में। लेकिन चूँकि आदत हो चुकी होती है इसलिए फिर आप सो नहीं पाते, लेकिन अल्टीमेटली आपकी बॉडी को रिलीफ मिलता है जब आप छुट्टी पे होते हैं। जो घर के बाकी काम काज होते हैं, जो आपकी और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, उन्हें आप किसी न किसी तरह अच्छे और ऐसे तरीके से अपने घर वालों के साथ निभा रहे होते हैं। एग्जैक्टली उसमें तो स्टार्ट करते हैं आज की एक अफसोसनाक खबर के हवाले से, जो इस वक्त सारे न्यूज़ चैनल्स पे और अखबारात की जीनत बनी हुई है। वो खबर बड़ा अफसोस है ऑनेस्टली। हमारे यहाँ सिक्योरिटी के हवाले से गुज़श्ता एक अरसे से बड़ा सुकून था, मगर कल एक अफसोसनाक वाक़या हुआ है। बाजोड़ में JUI वर्कर्स कन्वेंशन हो रहा था, तो उसमें एक खुदकश बमबार ने ख़ुद को उड़ा लिया और इस धमाके के बायस ऑफिशियली कोई 44 के करीब अफराद जाँ बहक हुए हैं और 100 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी हुए हैं। और उसमें ये जो अमवात और हलाकतों का जो मामला है, इस हवाले से भी अलग अलग खबरें सुनने को मिल रही है डिजिटल मीडिया पे। कुछ है ना? बिल्कुल, मैं इसी तरह से ये बताऊंगी आपको कि जो लोग वहाँ पे मौजूद होते हैं उनकी जो फिगर्स हैं वो बिल्कुल अलग होती हैं, जो ऑफिशियली हमारे पास फिगर्स आती हैं वो बिल्कुल अलग होती हैं। लेकिन बात सारी अमवात का नहीं है, बात सारी अफसोसनाक वाक़े का है। हम शुक्र अदा करते हैं कि मुहर्रम के जो 2-3 दिन थे ये खैरियत के साथ अल्लाह ने गुजार दिए। बहुत बड़ा जुलूस होता है और बहुत लोग उसमें होते हैं। इससे पहले हमने देखा जो माजी में हमने इस तरह के हमले भी देखे जो कि मुहर्रम के जुलूसों के ऊपर भी किए गए, और उससे बहुत ज़्यादा जो नुकसान जानी था, माली नुकसान बहुत ज़्यादा हुआ। और हम अल्लाह से यही दुआ कर रहे थे कि अल्लाह ताला ये मुहर्रम का टाइम खैरियत के साथ गुजर जाए। लेकिन 2 या 3 दिन जो मुहर्रम के खैरियत के साथ गुजरने के बाद ही कल ये अफसोसनाक वाक़या हुआ। दिल खून के आंसू रो रहा है। 100 से ज़ायद लोग ज़ख्मी हैं। मैं आपको ये बताती चलूँ, जिस जगह पे ये धमाका हुआ वहाँ से लोगों को हेलीकॉप्टर के ज़रिए पेशावर के हॉस्पिटल्स ले जाया गया और वहाँ पे जो इमरजेंसी थी वो नाफिज कर दी गई। जो फिगर्स ऑफिशियल आ रही हैं वो तो 44 के करीब आ रही है, लेकिन लोगों का ये भी कहना है कि ये फिगर जो है 85 के करीब पहुँच चुका है। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। इंतहाई तकलीफ दे सूरत हाल। लेकिन इसके साथ साथ आपको ये भी बताते चले कि जो चीनी नायब वज़ीर आज़म है वो अपने वफ़द के हमरा भी पहुँचे। ये उनका 3 रोज़ा दौरा है, और ऐसे मौके पर जब कोई बाहर से आपके मुल्क में आता है, इस तरह की दहशतगर्दी की कोई कार्रवाई हो तो ये एक अच्छा तासुर नहीं जाता। एग्जैक्टली ऐसे ही है। पाक फ़ौज के जो हेलीकॉप्टर्स हैं उन्होंने ज़ख्मियों को वहाँ से हस्पताल मुंतकिल किया है और फ़ौरी तौर पे उनको जो मतलब तिबी सहूलियात फ़राहम की जा सकती हैं वो की जा रही हैं। ये कोई अच्छी बात नहीं है। अभी JUI के वर्कर्स कन्वेंशन था, वहाँ पे हमला हुआ है। आने वाले दिनों में क्योंकि इलेक्शंस हैं और इन जितनी भी सियासी जमातें हैं उन्होंने अपनी अपनी कैंपेन्स करनी है और नए वादे करने हैं आवाम के साथ कि इक़्तिदार में आके वो ये करेंगे वो करेंगे। तो एनीवे, तो उस हवाले से भी सिक्योरिटी जो है उसका होना बहुत ज़रूरी है। ये आने वाले दिनों के लिए एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। और बाकी जहाँ तक रही बात ये मुहर्रम के दिनों के हवाले से, तो वो वाकई जितने भी हमारे ये हिफाजती अमूर पर पाबंद थे जो इदारे और जितने भी इसमें लोग
مطلب انوالو تھے ان سب کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں. سلام پیش کرتے ہیں. کہ ایک احسن طریقے سے سارا معاملہ جو ہے نا وہ انجام پا گیا ہے. اینی وے آنے والے دنوں کے حوالے سے ہم نے ضرور بات کرنی ہے. ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں آج اس حوالے سے بات کرنے کے لیے, الیکشنز کے حوالے سے بات کرنے کے لیے موجود ہیں جناب فاروق ڈاڈی صاحب, جو کہ تجزیہ کار ہیں. آپ کو خوش آمدید. السلام علیکم, کیسے ہیں فاروق بھائی؟ وعلیکم السلام, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سر کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ خیریت سے؟ بالکل. فہیم, ہم پہلے تھوڑا سا اپنے ناظرین کو اسمبلیوں کے تحلیل ہونے کے حوالے سے بتا دیں کہ آیا یہ مقررہ وقت پہ تحلیل ہوں گی بھی یا نہیں ہوں گی. رانا ثناء اللہ صاحب کا یہ کہنا ہے کہ جی مقررہ وقت سے 2 دن پہلے یعنی 48 گھنٹے پہلے خود سے جو اسمبلیز ہیں ان کو ڈیزالو کر دیا جائے گا. جو ایک متفقہ جو ایک ڈیٹ آ رہی ہے وہ 12 اگست کے حوالے سے آ رہی ہے. اگر تو انہوں نے 12 اگست کو نہیں کہ تو ان کا یہ کہنا ہے کہ 11 اگست کو کر دیں گے, اور اگر 11 اگست کو اسمبلیاں تحلیل نہیں ہوئی تو 13 اگست کو آٹومیٹکلی ان کی جو اپنی مدت ہے وہ ختم ہو جائے گی اور وہ خود بخود ڈیزالو ہو جائیں گی. اچھا, فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے اسمبلیوں کے ڈیزالو ہونے کا کہ اگر خود سے اسمبلیاں ڈیزالو کی جاتی ہیں یعنی کہ 11 اگست کو, تو پھر 90 ڈیز کا آپ کو الیکشن ٹائم مل جائے گا, یعنی کہ جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہوگی. اور اگر اپنی مدت وہ ختم کرے گی یعنی کہ 48 گھنٹے بعد اس کی اپنی مدت ختم ہو جائے گی, تو پھر 60 دن کا ٹائم ملے گا جو کہ الیکشن کرانے کا. تو یہ ایک بڑا یہ جو فنومینا ہے نا, اس کو دیکھتے ہوئے رانا ثناء اللہ کا کہنا یہ ہے کہ 48 گھنٹوں کے اندر ہی یعنی کہ مقررہ ٹائم ہے جس میں جو اس کی اپنی نیچرل لائف ہے اس سے پہلے اسمبلیوں کو ڈیزالو کر دیا جائے گا. اچھا, اس پہ بھی سیاست ہوتی ہے؟ جی جی, اس کے اوپر بھی میں یہی تو کہہ رہی ہوں, نمبر گیم جو ہے نا, یہ جو گیمز ہے نا, اس کے اوپر بڑا ایک اثر ہوتا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ رانا ثناء اللہ کا بڑی مزے کی بات ہے, ان کا یہ کہنا ہے کہ جو نواز شریف صاحب جی آ جائیں, ان کے اوپر جو کیسز ہیں اس طرح کے کیسز تو چلتے رہتے ہیں. اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جی ان کو تو بلا وجہ جو ہے وہ ایک ایسے مقدمے پھنسا دیا گیا جس کا کوئی لینا دینا ہی نہیں تھا. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہہ دیا, ساتھ ساتھ انہوں نے کچھ ججز کے نام لیا, ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ اپنے اس فیصلے پہ شرمسار ہیں. یہ بڑی عجیب سی بات ہے. اچھا, وہ تو میرا خیال بیمار ہیں شاید, وہ اسی وجہ سے گئے ہوئے ہیں, اور جیسے ہی وہ صحت مند ہوں گے اور حالات فضا اچھی لگے گی انہیں تو ضرور واپس آ جائیں گے وہ. فاروق صاحب, سر بتائیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ الیکشن مقررہ وقت پہ ہی ہوں گے؟ کیونکہ یہ سوال ایک عرصے سے ہم لوگ جو ہے نا وہ کر رہے ہیں, اور ابھی وہ وقت آ گیا کہ اب لگ رہا ہے کہ شاید ہو جائیں گے. دیکھیں, جہاں تک اسمبلی تحلیل کرنے کی بات ہے اس پہ تو مجھے امید ہے کہ وہ تحلیل ہو جائے گی, ٹھیک ہے نا. اب جہاں تک بات الیکشن کی, یہ بہت بڑا کویشچن مارک ہے, کیونکہ ان کے جو تجربات پنجاب اور کے پی کے میں کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے حوالے سے وہ بڑے کامیاب گئے. جو اسٹیبلشمنٹ نے ایک جو سسٹم نافذ کیا تھا ان کے مطابق ہی چلا ہے, اور اس ملک میں جس دن اسٹیبلشمنٹ چاہے گی اس دن الیکشن ہو جائیں گے, اور جب نہیں چاہے گی کچھ نہیں ہوگا. یہ ہمارے ملک کی ایک بدقسمتی ہے کہ سپریم کورٹ کے آرڈرز کو مانا نہیں جاتا. جب سپریم کورٹ نے ایک آرڈر دے دیا, ملک کی سب سے بڑی عدالت ہے, کہ ایز پر کانسٹیٹیوشن قانون کے مطابق آپ نے پنجاب میں 90 دن کے اندر الیکشن کروانے ہیں, وہ الیکشن انہوں نے نہیں کروائے 14 مئی کو, اور صاف قلم کو لگا ہم تو نہیں مانتے, ہم تو نہیں کرتے. مقصد اس نہج پہ آ گئے, تو انہوں نے الیکشن نہیں کروائے, اور اس سے ان کو ایک اور دھارس بندی کہ ہم جو چاہیں گے وہی ہوگا. اور ہم سب نے دیکھا کہ جس طرح رول آف لا ہمارے یہاں کہیں نظر نہیں آیا, اور جس طرح ہماری اعلیٰ عدالتوں کے احکامات کو مسترد کیا گیا, تو ایک ادارہ دوسرے ادارے کے احکامات کو مان نہیں رہا. اگر سپریم کورٹ کے اور ہماری عدالتوں کے احکامات اور آرڈرز کو ہم نہیں مانیں گے تو ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ کیا یہ قانون ہمارا کس لیے ہے؟ لیکن سر جماعتوں کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو پاکستان پیپلز پارٹی ابھی 2 ہفتے پہلے ان کا بیان آیا تھا, نوید قمر نے کہا کہ ہم تو ایک دن کا التوا بھی نہیں چاہتے الیکشن میں. ایون دو انہوں نے تو یہ بھی سوچ لیا کہ جی ہمارے جو وزیر اعظم ہوگا وہ بلاول بھٹو زرداری ہوگا, تو وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہم ایک دن کا التوا نہیں چاہتے. یہ کون طے کرنے والے ہوتے ہیں کہ بلاول وزیر اعظم ہوگا؟ یہ تو پاکستان کی عوام طے کرے گی. یہ اگر یہ سمجھتے ہو کہ ان کو کسی نے کنفرمیشن دے دی یا باہر سے کنفرمیشن آ گئی تو یہی ہوں گے, اب اور کوئی چوائس نہیں ہے. جناب سوری, یہ ہمارے ملک کے عوام اس کا فیصلہ کریں گے کہ اس ملک کا اگلا وزیر اعظم کون ہوگا. ہم اگر ابھی بھی آپ نے باہری بیرونی اشاروں پہ چلنا اور بیرونی مداخلت اور بیرونی
اس کے اوپر عمل درآمد کرنا، تو پھر ہم کو کیا یہاں پہ کیا کریں ہم لوگ؟ اب مقصد آپ ہماری اکانومی کا بیڑا غرق ہو گیا، ہماری سیاست کا بیڑا غرق ہو گیا، ہمارے قانون، ہمارے آئین، ہمارے کانسٹیٹیوشن، ہماری لیجسلیچر، ہر چیز کا ستیہ ناش ہو گیا ہے، ہر ادارہ تباہ و برباد ہو گیا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے جو اختیارات ہوتے ہیں بہت محدود ہوتے ہیں، نہ وہ قانون سازی کر سکتی ہے، نہ کوئی وہ بڑا فیصلہ کر سکتی ہے۔ ابھی ہم نے دیکھا کہ پنجاب کی کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے 2.35 ارب روپے کی نئی گاڑیاں بیوروکریٹس کے لیے خریدنے کا اعلان کیا ہے۔ یہاں ملک میں لوگوں کے پاس کھانے کو پیسہ نہیں ہے، ان بیوروکریٹس کے پاس ایک کے پاس 60 اور 70 لاکھ کی گاڑیاں ان کے پاس موجود ہیں۔ آلریڈی ان کے پاس گاڑیاں پہلے بھی ہوں گی نا؟ پہلے سے بھی گاڑیاں ہیں، ان کی بجلی فری، ان کا پیٹرول فری، ان کا ہر کچھ فری۔ تو یہ کیا صرف عوام مرنے کے لیے رہ گئی ہے؟ اب آپ بجلی کے بل دیکھیں، کراچی الیکٹرک کے کئی گنا زیادہ ہے بنسبت اسلام آباد اور لاہور اور دوسروں کے علاوہ، یعنی کہ جتنا آپ کا سلیب بڑھتا جائے گا اتنا ریٹ بڑھتا جائے گا۔ میں بڑے مقصد دکھ کے ساتھ یہ بات کہوں گا کہ 2007 میں جب اس کی نشکاری کی گئی جنرل پرویز مشرف نے، تو اس معاہدے کے اندر ایک شک تھی کہ 7 سال تک کراچی الیکٹرک جو ہے وہ اپنے نرخ بڑھا نہیں سکتی۔ لیکن جیسے 2008 میں زرداری صاحب کی حکومت آئی، زرداری صاحب نے ان سے دوبارہ معاہدہ کیا اور اس شک کو ہٹا دیا تاکہ وہ اپنے منمانی کر سکے اور اپنے نرخ بڑھائے۔ تو اس دن سے یہ منمانی چل رہی ہے۔ ایک اور جو اہم بات تھی وہ یہ بات تھی کہ یہ جو گورنمنٹ آئے گی جو کہ نگراں گورنمنٹ ہوگی، اس کے وزیر اعظم کے لیے مختلف نام آ رہے تھے اور کہا یہ جا رہا تھا، بڑی جو ہے وہ چہمگوئیاں ہو رہی تھی اس نام کے حوالے سے کہ اسحاق ڈار کا نام سامنے آ رہا تھا، لیکن جو مسلم لیگ نون ہے ان کا یہ کہنا ہے یہ افواہ تھی، یہ بالکل افواہ تھی، اس کا کوئی سرے سے تعلق ہی نہیں ہے، کوئی بیوروکریٹ آئے گا یا کوئی سیاستدان آئے گا یا کوئی جج آئے گا، اس کا فیصلہ بھی نہیں کیا گیا ہے۔ جی ہاں فاروق بھائی، وقفے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ سیاسی پارٹیوں کے حوالے سے، پولیٹیکل کیمپینز کے حوالے سے، الیکشنز تو آپ نے کہا وہ ہوں گے ہی ہوں گے، اس دفعہ تو وقت آ گیا ہے کہ اب نہیں بچ کے نکلا جا سکتا ہے، الیکشنز تو کروائے ہی جائیں گے۔ تو یہاں پہ آپ ذرا اپنی سیاسی بصیرت کو سامنے رکھتے ہوئے یہ بتائیں کہ آنے والے دنوں میں کون سی سیاسی پارٹی کا پلڑا آپ کو بھاری نظر آ رہا ہے، عوام کس کو منتخب کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ دیکھیں، اگر دیکھا جائے زمینی حقائق کو دیکھا جائے تو اس وقت پی ٹی آئی جو ہے سب سے سر فہرست، سب سے آگے ہے اور 2/3 میجورٹی سے زیادہ ان کی مقبولیت ہے عوام میں، اور جس طرح اس کو دبایا جا رہا ہے، دیوار سے لگایا جا رہا ہے، اتنی مقبولیت اس کی بڑھتی جا رہی ہے۔ اب دیکھیں، جب ان کو اسمبلی سے باہر کیا گیا تو وہ بجائے ہارس ٹریڈنگ کے، خان صاحب نے ہارس ٹریڈنگ کے بجائے وہ عوام میں چلے گئے، وہ ایک صحیح فیصلہ تھا اور عوام نے ان کو بڑی پذیرائی دی اور انہوں ہاتھوں ہاتھ قبول کیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے ان کے ساتھ اور کون سی پارٹی آپ کو لگ رہی ہے؟ سندھ میں اگر آپ دیکھیں تو پیپلز پارٹی کو اسٹرانگ ہے، ٹھیک ہے، کراچی کی حد تک تو آپ بھول جائیں، لیکن مگر میئر بھی انہی کا ہی ہے، میئر ان کا ہے، ٹھیک ہے، لیکن بات ساری یہ ہے کہ اس وقت الیکشن کمیشن کا بہت بڑا رول ہے، کیونکہ الیکشن کمیشن میری نظر میں، میرے اپنے اوپینین، ایک باعث ہے، وہ ایک جانبدار ہے، ٹرانسپیرنٹ الیکشن نہ پہلے کروائے نہ ابھی، اور کھلا وہ حمایت کر رہے ہیں۔ یہ تو الزام میرا خیال ہے کہ جب سے ہم نے وائس سنبھالی ہے تب سے یہ ہے کہ الیکشنز ہوتے ہیں، ہارنے والا ہمیشہ یہی کہتا ہے کہ دھاندلی ہوئی ہے۔ سر یہاں تو ہارنے سے پہلے ہی آپ اس کا رول دیکھ لیں، میں ایک تجزیہ کار کے طور پہ کہہ رہا ہوں، میرا کوئی سیاسی تعلق نہیں ہے، لیکن میں نے پہلے بھی جتنے دیکھے الیکشن اور ابھی، یہ تو کھل کے آ گیا۔ سر لیکن یہ بھی بات ہے نا کہ جب 2013 کے الیکشنز ہوئے تھے، تب جب عمران خان صاحب کی حکومت آئی تھی، الیکشنز ہوئے تھے، تو نون لیگ نے الزام لگا دیا تھا، حالانکہ ان کے لوگ تھے الیکشن کمیشن والے، انہوں نے کہا کہ جی جانبدار، ان کو ایک خاص سسٹم کے تحت ان کو لایا گیا ہے۔ ہم بات یہ نہیں کر رہے عوام کی مقبولیت والی پارٹی ہو، یہ مجھے صرف بتائیں، جو نمبر گیم ہے نا سر، پہلے ایک پارٹی پھر دوسری پارٹی، ان سے پہلے بھی تو کوئی نہ کوئی پارٹیز تھی نا جو عوام میں مقبول رہی اور انہوں نے ملک کے فائدے کیے، تو آخر ہم کس چیز کی تلاش میں ہیں؟ ووٹر جو ہے اس کی اپنی بھی تو ایک حیثیت ہے۔ دیکھیں، دو چیزیں ہیں،
पहले 70 की दहाई में भुट्टो साहब की पार्टी पीपल्स पार्टी सबसे सर फहरिस्त थी। उनको लटका देने के बाद उनको इनके साथ जुल्म किया गया, उनको नाहक सज़ा दी गई और नाहक उनको फांसी दी गई, जो एक गैर कानूनी और गलत फांसी दी गई, ठीक है। उसके बाद उनकी मकबूलियत बढ़ी, ठीक है। उन्होंने कुर्बानियाँ भी दी हैं, जुल्फ़िकार अली भुट्टो, उनकी बेटी, उनके बेटे, सब मकसद पूरा ख़ानदान सियासत की नज़र शहीद हो गया, तबाह बर्बाद हो गया, ठीक है ना। अब आज अगर बड़े अफसोस के साथ हमको कहना पड़ता है कि वो जिन्होंने भुट्टो को फांसी पे चढ़ाया था, आज उनकी औलादों के साथ बिलावल बैठा हुआ जो बेनज़ीर के कत्ल में शामिल थे, आज बिलावल भुट्टो उनके साथ बैठे हुए हैं। तो बड़ा अफसोस होता है ये देख के, और ये हम देखते हैं कि ये वो पीपल्स पार्टी, मेरी नज़र में कम से कम ये वो पीपल्स पार्टी नहीं जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कायम की थी, या बेनज़ीर हमेशा औरत की हुर्मत के लिए बात करती थी। अभी मुझे बताएं कि ये जो इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर में जो कुछ हुआ, तो ये शहरी रहमान जो सबसे ज़्यादा क्यों कुछ कह नहीं रही असेंबली में, सेनेट में, कल एक बिल पेश हुआ, कल या परसों जो भी एक बिल पेश हुआ सेनेट में, उसमें कहा गया कि फलां पार्टी पे आप पाबंदी लगाएं पीटीआई के ऊपर, तो शहरी रहमान उसे सपोर्ट कर रही हैं। लेकिन ये क्या तरीक़ेकार है कि आप एक जमहूरी पार्टी होते हुए दूसरी जमहूरी पार्टी को आप उसको बैन करने की हिमायत कर रहे हैं? क्या ये कोई तरीक़ेकार है? आप खुला मैदान है, आवाम के पास जाएं, आवाम किसको दे रहे हैं? लेकिन अब सर खुला मैदान तो नहीं है, आपको बताइए। मुझे ये बताएं कि ये जो एक नई सियासी पार्टी आ रही थी इस्तेहकाम पाकिस्तान, जिसमें मुख्तलिफ सियासी पार्टीज़ के बड़े बड़े नाम शमूलियत इख्तियार कर चुके हैं, इसका क्या आपको मुस्तकबिल नज़र आता है? ज़ीरो, नहीं, ज़ीरो, ये ज़ीरो, हाँ, क्योंकि आप इन सबको तो ले आएंगे, कितने बड़े नाम हैं, वोटर कहाँ से लेके आओगे? अब पब्लिक की हिमायत कहाँ से लेके आओगे जब तक पब्लिक नहीं चाहेगी? हाँ, अगर आपने ये तय किया है, जैसे कि अल्लाह ताला गनी के रहमत करे, जनरल परवेज़ मुशर्रफ, वो मॉनेटरी करप्ट नहीं थे, उनके कोई ये नहीं कह सकता कि उन्होंने पैसों में और इसमें करप्शन किया, हाँ, लेकिन पावर करप्शन थी। आप वोट किसी को भी दें, रिजल्ट जो जीतेगा वो काफ लीग का होगा, चाहे पब्लिक उसको वोट दे या ना दे। मुझे वो रेफरेंडम याद है, 98% वोट्स मिले थे उन्हें उसमें, जिसमें सब ने, पूरे पाकिस्तान के लोगों ने कह दिया था कि अब इन्होंने भी यही तय किया हुआ है, इन्होंने भी यही तय किया हुआ है कि आवाम किसी को भी वोट दे, रिजल्ट तो वही आएगा जो हमने इस्टेब्लिश किया है। जो ये सारी जो अगर इलेक्शन होंगे तो ये इंजीनियर्ड होंगे। ये चाहते हैं कि इमरान खान को पहले दीवार से लगाया जाए, पीटीआई को बैन किया जाए। आप मुझे बताएं 200 केसेस उसके ऊपर कर दिए हैं, क्या केसेस तो नवाज शरीफ के ऊपर भी हैं, केसेस तो 200 किसी के ऊपर नहीं, 100, 2, 4, 6 केसेस, 10 केसेस, लेकिन ये 200 केसेस, लेकिन सर, हर बात पे आप खांसे, आप पे केस, रहे हैं, आपने उंगली उठाई, आप पे केस, आप उस जगह नहीं गए जहाँ पे आप पे केस, आपका कारकुन को मार डाला, उसका केस आपके ऊपर। तो इमरान खान साहब के पीटीआई के जो पिछले जो 3.5 साल थे, उसमें जितने भी जो इस वक्त लोग इक़्तिदार में हैं, ये लोग रोजाना ही अदालतों में पेशी हो रही थी इनकी, उन्होंने भी तो अपना सारा दौर इन लोगों की पेशियों के ऊपर ही अपनी एनर्जी लगाए रखी है। देखिए, अगर वो आप मुकदमात देखें, मेजॉरिटी 80% to 90% वो मुकदमात थे जो मुस्लिम लीग नून ने पीपल्स पार्टी पे किए, तो पीपल्स पार्टी ने मुस्लिम लीग नून पे किए हुए थे, वो मुकदमे वो फेस कर रहे थे। तो पीटीआई पे कर दिए पीटीआई ने तो जो वो मुकदमात थे जो नैब के थ्रू थे, ठीक है ना। लेकिन अगर आप पीटीआई का दौर देखें तो सारे इकोनॉमिक इंडिकेटर्स जो थे वो पॉजिटिव में जा रहे थे। आपकी एक्सपोर्ट, आपकी रेमिटेंसेस, आपकी एक्सपेंशन ऑफ इंडस्ट्रीज, आप ये इतना अच्छा जा रहा था माहौल। 150 रुपये का आपका डॉलर था और 150 रुपये का पेट्रोल था। इतनी सस्ती, तो क्या जरूरत थी इसको हिलाने की? फारूक साहब, ये बात तो आप अभी अब हम बैठ के कह रहे हैं कि जी उस वक्त बहुत अच्छा माहौल था, लेकिन उस वक्त भी जो सियासी जमातें थी वो उस माहौल को बहुत बुरा कह रही थी। महंगाई तो ऑफ कोर्स बढ़ी रही है, लेकिन मेरा एक सवाल ये कि जैसे कि आपने कहा कि इलेक्शन इंजीनियर्ड होंगे, तो फिर आवाम जाए कहाँ, वोट किसको दे, जब पहले से ये सारी चीजें पता है कि इंजीनियर्ड होंगे और ये लोग आएंगे, ये करप्शन होगी, ये सारी चीजें होंगी, आवाम को कैसे एतमाद में लिया जाए? देखिए, सबसे बड़ी जिम्मेदारी इस वक्त आती है इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर। इस्टेब्लिशमेंट अगर अपनी ईमानदारी के साथ चलेगी
अगर वो चाहती इस मुल्क का भला हो, इस मुल्क के लोगों का भला हो, तो इस्टेब्लिशमेंट को अपना रोल अदा करना होगा और हमारे सुप्रीम कोर्ट के जजेस को और हमारे जजेस को भी हिम्मत दिखानी होगी और आज़ादाना फैसले करने होंगे। ये जो हमारे हमने सुना है कि मतलब अगर ऐसी बात है तो फिर एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर भी प्रेशर होना चाहिए कि मुल्क के हालात ठीक करें, जिस वक्त जो है माशी तौर पर मुल्क किस तरफ चला गया है। सर आप देखें, अब मैं आपको इसकी मिसाल देता हूँ। आपकी जो इकॉनमी बेस करती है ना पाकिस्तान की इकॉनमी, वो है फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू जो कस्टम, इनकम टैक्स, सेल टैक्स, 3 इदारों का मिलके एक है। ये आपके मुल्क के कौमी बजट के अंदर 60% कंट्रीब्यूट करता है और सबसे ज़्यादा करप्शन इसी महकमे में है। आम तो ऑलरेडी टैक्स की वजह से इस कदर परेशान है इस वक्त, इतना ज़्यादा टैक्स उन्हें देना पड़ रहा है, चाहे वो पेट्रोल की कीमत में हो, बिजली कीमत में हो, या कोई भी आप चीज़ खरीदें उसके ऊपर भी अवाम अच्छा खासा टैक्स जो है वो दे रही है। अच्छा, एक तो पॉइंट ये हो गया, इस पर थोड़ी सी बात कीजिएगा। और दूसरा ये बताइएगा कि आने वाले दिनों में कोई भी सियासी जमात इक़्तिदार में जब वो आती है तो उसे किस किस्म के चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है और उनसे निपटने के लिए उन्हें क्या करना होगा, या अभी इलेक्शंस में इन सियासी पार्टियों को जो है वो किस किस्म के वादे, दावे और इरादे करने पड़ेंगे, उस पर रोशनी डालिए। देखिए, जो भी नई हुकूमत आएगी, सिविल गवर्नमेंट, आज तक हमने देखा किसी ने भी इंडिपेंडेंटली कोई काम नहीं किया। उनका काम अगर फॉरेन पॉलिसी का है तो फॉरेन पॉलिसी वो नहीं, जो ख़ास होती थी वो कहीं और बनती थी, और बाज़ फॉरेन पॉलिसी हमें डिक्टेट की जाती थी बाहर से। अभी मिसाल के तौर पे आप ये यूक्रेन और रशिया की जंग का देख लें कि उसके अंदर आप पे प्रेशर था कि आप वो करें, इसको रशिया को कंडेम करें, यूक्रेन को सपोर्ट करें। ठीक है। और यूएस ऑफिशियल स्पोक्समैन टीवी पे आके कह रहा है कि पाकिस्तान ने हमारी बात नहीं मानी तो हमने रिजीम चेंज हमने की है। ये ऑफिशियली मेरे पास वीडियो मौजूद है इसकी, मैं पहले भी एक चैनल पे ये कह चुका हूँ साइफर के मौजू के ऊपर। अब बात ये कि मैं टैक्सेस पे आ जाता हूँ कि इस मुल्क के अंदर कोई टैक्स देना ही नहीं चाहता। ठीक है, आपका एग्रीकल्चर सेक्टर है। अभी मैं शबर जदी का पिछले सुन रहा था कि वो कह रहे थे कि जब मैंने मुल्तान में एक साहब को नोटिस दिया तो 40 MNA तमाम सियासी जमातें, जिसमें पीपल्स पार्टी के, PTI के, मुस्लिम लीग नून के 40 साउथ पंजाब के MNAs आ गए। कहते मियाँ क्या बात है, क्या किया है, ये तो हो नहीं सकता, हम नहीं देंगे। यानी 100 रुपये पे 50 पैसे टैक्स वो देते थे, जबकि उनका जो टैक्स का रेशियो बनता था वो 100 पे 15 रुपये कम से कम। तो 15 रुपए किए तो उन्होंने कहा कि नहीं, ये तो मुमकिन, तो हम देंगे ही नहीं, कैसे आप कर सकते हो। और उसको लीड कर रहा था शाह महमूद कुरैशी। अच्छा, ये नहीं था। और ये PTI की गवर्नमेंट के दौर की मैं बात कर रहा हूँ। तो ये किसी भी जमात से हो, जहाँ इनके अपने मुफादात होते हैं, ये सब एक इस पे आ जाते हैं। अब आप इधर आए कि आप देखें कि आपके यहाँ लीकेज ऑफ रेवेन्यू कितना हाई है कि बलूचिस्तान के थ्रू जो स्मगलिंग होती है, जो ईरान से ऑयल पाकिस्तान में आता है, मिलियंस ऑफ लीटर डेली की बुनियाद पे आता है। वहाँ से पहले 18 रुपए का था, आज सुनते हैं कि 29 रुपए का 1 लीटर मिलता है, जो आप 200, 225 का यहाँ बेचते हैं पाकिस्तान में आके। वो पैसा किस मद में कहाँ जाता है? हुकूमत से जब पूछा गया तो वो ये कहते हैं कि नहीं, हमारे यहाँ बेरोजगारी, इनका रोजगार गरीबों का इसी पे है, और बलूचिस्तान से लेके सक्कर तक रोजगार नहीं, इसलिए इनको जो ऑफ द रिकॉर्ड स्मगलिंग अलाउ की गई है। अच्छा, ये क्या तरीका है? आने वाली हुकूमतों को इनके ऊपर काम करना पड़ेगा। नहीं, लेकिन आप देखें ना, अब सिगरेट के जो टोबैको वाले हैं KPK के अंदर, वो टैक्स देना नहीं चाह रहे। सर, आपकी बात ये बिल्कुल सही है, आपने कहा, लेकिन हम अभी जो हमारा एक मेन मोटो है जिसके हम बात कर रहे हैं कि आया के इलेक्शंस होंगे या नहीं होंगे, मुझे सिर्फ ये बताइए कि जैसा कि हमने कहा कि ये जो बारी नंबर गेम की जो सियासत है, आज मेरी बारी तो कल तुम्हारी बारी, इस बारियों में आप कहाँ देख रहे हैं दोनों पार्टियों को? और अगर हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से बात करें तो एटलीस्ट उन्होंने अपना 5 साल टेन्योर पूरा किया था, किसी भी तरह रगड़ा खा के किया, बुरी हुकूमत मिली, जो करके किया। आप आगे क्या देख रहे हैं? हमारे पास अगर ऑप्शन नहीं है, ये तो वोट देने वाला जाए कहाँ? सर, वो हुकूमतें आप देखें 2008 से 2018 तक दोनों ने पूरे टर्म्स किए। 5 साल जरदारी साहब ने किए, 5 साल नवाज शरीफ ने पूरे 5 साल नहीं किए। ये इसकी 4 साल जो भी है। जी।
اب اس کی وجہ بنیادی یہ ہے کہ انہوں نے حکومتوں میں کیا چلایا؟ انہوں نے صرف IMF سے قرضے لیتے رہے ہیں، کرپشن کی ہے، حکومتیں چلائی ہے، منی لانڈرنگ کی ہے، یہ سب کچھ ہوا۔ اگر پاناما کیس ظاہر نہیں ہوتا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ان کے اوپر کوئی ہاتھ ڈال سکتا، کیونکہ ہر ادارہ ان کی گرفت میں تھا، کوئی کورٹ ان کے کہے بغیر فیصلہ نہیں دے سکتا تھا۔ جسٹس قیوم کی مثال ہمارے سامنے ہے کہ کس طرح چیف جو پنجاب کے تھے وہ فون پہ ان کو ہدایت دے رہے ہیں کہ بے نظیر کی سزا ڈبل کریں۔ آپ نے جسٹس ٹارر کا دیکھا، آپ سعید الزماں صدیقی کو دیکھو، ان سب کو نوازا بھی کیا، کسی کو گورنر بنایا، کسی کو تو سر پریزیڈنٹ آپ مجھے بنایا۔ بتائیں ووٹر کو کس طرح ایجوکیٹ کریں ہم دیکھیں آج کل کے حالات آج کا ووٹر بہت سمجھدار ہے اور وہ جانتا ہے کہ ہم کہاں کھڑے۔ سب سے زیادہ سمجھدار آپ کے اوورسیز پاکستانی، جو آپ کے اکانومی میں سب سے ریڑھ کی ہڈی ہے، آپ کو 30-32 ارب ڈالر سالانہ یہاں پہ بھیجتے ہیں، اسی کے اوپر آپ کی اکانومی چل رہی ہے، آپ نے ان کا ووٹ بند کر دیا۔ کیوں بھائی؟ آپ کو ان سے پیسے تو چاہیے لیکن آپ ان کو ووٹ کا حق نہیں دو گے۔ پاکستان میں ہر چیز، آپ شناختی کارڈ بنانے جائے تو ڈیجیٹل، آپ پاسپورٹ بنانے جائے تو ڈیجیٹل، آپ جو کریں ڈیجیٹل، لیکن جب ووٹ آپ کا ڈیجیٹل کیا، کمپیوٹرائز کیا، آپ نے اٹھا دیا کہ نہیں ہم تو تھپوں والا کام کریں گے۔ کیونکہ سر دیکھیں یہ بات آپ کی بالکل صحیح ہے، مگر جب الیکشنز ہو رہے ہوتے ہیں نا، ہارنے والی جو جماعت ہوتی ہے وہ تو آ کے یہ بات کر رہی ہوتی ہے کہ ہم جب آئیں گے اقتدار میں تو آ کے ہم ان سب کو ڈیجیٹل کر دیں گے، اور جب وہ اقتدار ملتا ہے ان لوگوں کو تو اس کے بعد وہ سارے مطلب اس کے اوپر کام نہیں کر پاتے۔ دیکھ لیں ابھی حکومت نے، آپ نے 300 تک ڈالر کر دیا، لوگوں کو آٹا نہیں مل رہا، کچھ نہیں مل رہا، اتنی مہنگائی ہے، آپ بجلی کا بل ادا نہیں کر، اور کہتے ہیں ہم اگلی بار آئیں گے تو ہم بہت اچھا کریں گے۔ اللہ کرے کہ ہمارا ووٹر جو اسی طرح سے تھوڑا ایجوکیٹ ہو اور آنے والے الیکشنز میں ہم تمام تر لوگ یہ سوچ سمجھ کے ان کو ووٹ دیں جو ملک کے لیے اچھے ہوں، عوام کے لیے اچھے ہوں۔ بالکل ایسا ہے۔ پروگرام کا وقت غالباً اپنے اختتام کی طرف آ رہا ہے، تو فاروق بھائی آپ کا بہت شکریہ، آپ تشریف لائے، اور واقعی آج موضوع ایسا ہے کہ اس کے اوپر کافی بات ہو سکتی ہے، آئندہ آنے والے پروگرامز ہم اس حوالے سے بات کریں گے۔ ہمارے پروگرام کے حوالے سے اپنا فیڈ بیک جو ہے ہمارے فیس بک پیج www.facebook.com/newscafe پہ ضرور دیجیے گا۔ فہیم عباس، عظمیٰ، اعجاز خان اور نیوز کیفے کی ٹیم کو دیں اجازت، آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔